अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी तो वीवर्स, कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक से उम्मीद है कि आप ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालतों में होंगे। जी माशाल्लाह से हमने अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा की बहुत अच्छी तरह से, सही तरह से पहचान कर ली और साथ साथ हमने आयात का तर्जमा भी पढ़ लिया। तो इस तरह आप लोग के इल्म में भी इजाफा होता जा रहा है। हमारी वीडियोस दिन ब दिन इंफॉर्मेटिव होती जा रही हैं। आज की वीडियो भी बहुत जबरदस्त है, बहुत इंफॉर्मेटिव है। आज तो एक पहाड़ के बारे में जिक्र है। तो जी वो पहाड़ कौन सा है, उस पहाड़ से काम क्या लिया गया, ये सब जानने के लिए हमारे साथ जुड़िए रहिए। तो जी शुरू करते हैं आज का सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइद अखज़ना, अखज़ना में देखें अलिफ पीछे जबर आ गई, अलिफ मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। वाइद अखज़ना मीसाक़कुम, मी में देखें या साकिन पीछे जेर या मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। सा में अलिफ पीछे जबर अलिफ मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। दोनों को एक एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। मीसाक़कुम व रफ़अना, देखें यहाँ पे मीसाक़कुम, कुम में देखें मीम साकिन आ गई, आगे वाव आ गया, इजहार शफी हो रहा है, जाहिर करके पढ़ेंगे। हमने रूल क्या पढ़े थे कि जब भी मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा कुछ भी आ जाएगा वहां इजहार होगा, जाहिर करके पढ़ेंगे। मीसाक़कुम व रफ़अना, व रफ़अना में देखें अलिफ पीछे जबर आ गई, अलिफ मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। व रफ़अना फ़ौक़कुमुत तूर, फ़ौक़कुमुत तूर में देखें तूर में वाव साकिन पीछे पेश वाव मद्दा का कायदा जारी हो रहा है, एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। आगे तो आ गया वक्फे मुतलक की अलामत, ठहरना जायज। यहाँ हम अपना सांस भी तोड़ देंगे, आखिरी हरफ को साकिन भी कर देंगे। व रफ़अना फ़ौक़कुमुत तूर। खुजू में देखें वाव साकिन पीछे पेश वाव मद्दा का कायदा जारी हो रहा है। खुजू मा आतैनाकुम, माँ में देखें अलिफ मद्दा हो रहा है, अलिफ मद्दा के बाद यानी कि हरूफ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में आ गया। तो हमने क्या रूल पढ़े थे कि जब भी हरूफ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में हो तो मद्दे मुनफसिल होगा, दो ढाई अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। मा आतैनाकुम, आ और ना को हमने क्यों लंबा किया है, क्योंकि दोनों के ऊपर खड़ी जबर आ गई है। आतैनाकुम बिकुव्वतिन, कुम बिकुव्वतिन क्यों किया, मीम साकिन के बाद बा आ गया है। तो लिहाजा रूल क्या हमने पढ़े थे कि जब भी पूरे कुरान पाक में मीम साकिन के बाद बा आ जाएगा तो इख्फा शफी होगा, गुन्ना करके पढ़ेंगे। आतैनाकुम बिकुव्वतिन, बिकुव्वतिन में देखें तनवीन आ गई, तनवीन के बाद वाव आ गया। हमने रूल क्या पढ़े थे कि जब भी नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ यरमलून या रा मीम लाम वाव नून में कुछ भी आ जाएगा तो वहां पे इदगाम होगा, मिलाएंगे लाम और रा में बगैर गुन्ने के, बाकी या वाव मीम नून में गुन्ने के साथ मिलाएंगे। बिकुव्वतिन वज़कुरू, वज़कुरू में देखें वाव साकिन पीछे पेश आ गई, वादा का कायदा जारी हो रहा है। बिकुव्वतिन वज़कुरू, कुरू को एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे, वाव मद्दा हो रहा है। वज़कुरू मा फीही, माँ में अलिफ मद्दा हो रहा है, एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। फीही में या मद्दा हो रहा है, एक अलिफ के बराबर लंबा करेंगे। फीही लअल्लकुम तत्तकून, लअल्लकुम मीम साकिन आ गया, मीम साकिन के बाद ता आ गई है जो कि इजहार शफी के खानदान में से है, लिहाजा जाहिर करके पढ़ेंगे। फीही लअल्लकुम तत्तकून, आयत मुकम्मल होगी, आखिरी हरफ को साकिन कर देंगे और अपना सांस भी तोड़ देंगे। और अब हम पूरी आयत की तिलावत कर लेते हैं। وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون۔ جی تو بڑھتے ہیں اس کے ترجمہ و تفسیر کی طرف کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت میں کیا ارشاد فرمایا، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، اور یاد کرو جب ہم نے تم سے عہد لیا، میثاقکم تم سے عہد لیا، وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ اور تم پر کوہ طور کو بلند کر دیا۔ اس آیت میں یہودیوں سے فرمایا جا رہا ہے کہ اپنے اس وقت کو یاد کرو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے عہد لیا کہ وہ تورات کو مانیں گے اور اس پر عمل کریں گے، لیکن انہوں نے پھر اس کے احکام کو بوجھ سمجھ کر عمل کرنے سے انکار کر دیا، حالانکہ انہوں نے خود بڑی التجا سے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایسی کتاب کی درخواست کی تھی جس میں قانون شریعت ہوں، جو کہ ایک مفصل کتاب ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے بار بار اس کے قبول کرنے اور اس پر عمل کرنے کے عہد حضرت موسیٰ نے ان سے لیا تھا، لیکن جب وہ انہیں کتاب عطا ہوئی، جب تورات شریف عطا ہوئی تو انہوں نے اسے قبول کرنے سے انکار کر دیا اور اپنے وعدوں کو پورا نہ کیا۔ جب بنی اسرائیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیا ہوا وعدہ توڑا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے ان پر کوہ طور پہاڑ جو ہے، کوہ کا مطلب پہاڑ، طور پہاڑ کو ان کے سروں کے اوپر ہوا میں موکل کر دیا۔ بعض روایات میں ہے کہ ان کو ایسے لگا تھا کہ زلزلے سے پورے کا پورا پہاڑ ان پر گرے گا، یعنی اب روایات میں اختلاف ہے، اور زیادہ جو ہے امام غزالی نے بھی جس کی یہ وضاحت کیا انہوں نے بھی یہی کہا کہ کوہ طور پہاڑ کو ان کے سروں پر یعنی کہ ہوا میں جو ہے وہ اس کو معلق کر دیا، لگا دیا، کھڑا کر دیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ تم یا تو عہد قبول کرو ورنہ پہاڑ تم پر گرا دیا جائے گا، تم کچل جاؤ گے۔ اس صورت میں عہد پورا کرنے پر مجبور کرنا پایا جا رہا ہے، لیکن در حقیقت پہاڑ کا سروں پر معلق کر دینا اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی قوی دلیل ہے، جس سے دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے رسول ہے، ان کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے، اور یہ اطمینان ان کو عہد پورا کرنے کے سبب ملا جانا تھا، لیکن انہوں نے عہد پورا کرنے سے انکار کر دیا، اور انہیں بار بار کیا بولا جا رہا تھا کہ اپنے وعدوں کو پورا کرو اور پکڑو، خذو پکڑو، ما آتیناکم جو ہم نے تمہیں دیا، جو کتاب دی اس کو پکڑو، بقوتن مضبوطی سے، وذکرو اور یاد کرو، ما فیہ جو کچھ اس میں ہے، لعلکم تتقون تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، اور وذکرو یاد کرو، ما فیہ جو اس میں ہے۔ اب اس کی وضاحت کچھ اس طرح سے ہے کہ صرف یاد کر لینے سے مراد کام نہیں بنتا، ان کو بولا گیا تھا کہ اس کتاب کو مضبوطی سے پکڑنا ہے، اس کتاب پہ جتنے بھی احکام نازل ہوئے ہیں، جتنی بھی باتیں بتائی گئی ہیں، جتنے بھی حکم بتائے گئے ہیں، ان سارے حکموں پہ تم نے عمل کرنا ہے۔ اس کی مثال اسی طرح ہے کہ جب بندہ صرف وقت قرآن مجید کی تلاوت کرتا رہے جب تک قرآن کو سمجھے گا نہیں، جب تک قرآن میں بتائے ہوئے احکامات پر عمل نہیں کرے گا، اس کی نجات کی صورت پیدا نہیں ہوگی۔ قرآن سے محبت اپنی جگہ، اس کو اس کا ثواب ملے گا، لیکن وہ اگر نماز کا انکار کر دے گا، نماز کو صحیح طرح پڑھے گا نہیں، زکوٰۃ نہیں ادا کرے گا، اس کے بارے میں علم حاصل نہیں کرے گا، روزے نہیں رکھے گا، تمام احکامات اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے نا، ان میں سے اگر وہ کسی ایک کا بھی انکار کرے گا وہ مومن تو ہوگا ہی نہیں، مسلمان تو ہوگا ہی نہیں۔ تو لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم صحیح معنوں میں قرآن کریم کا علم حاصل کریں، اس کو سمجھیں، اسے دوسروں تک پہنچائیں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو تھوڑی سی مختصر سی زندگی دی ہے اس کو ہم اچھے طریقے سے گزار سکیں اور اپنے لیے بخشش کا سامان تیار کر سکیں۔ جی ماشاءاللہ سے ہماری آج جو ہیں وہ 63 آیات ہو چکی ہیں،
और अगर तो जिन बच्चों ने ये प्रॉपर ये क्लासेस ली हैं तो उनके जहनों में तजवीद तर्जमा बहुत ज्यादा बैठ गया होगा। आज की जो आयत है उसमें भी अल्लाह तबारक व तआला ने देखे कि कितना प्यारा हुक्म दिया है कि अपने वादों को याद रखना चाहिए, कुरान पर अमल करना चाहिए। और कुरान पर अमल इंसान तभी कर सकता है जब उसे सही तरह पहले पढ़ना सीखे और पढ़ने के साथ साथ उसके माना और मफहूम भी समझे, जिससे वो उसके अमल करने में आसानी होगी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि ऐ मौला करीम हमें सही मानों में कुरान करीम की समझ अता फरमा, हमें सही मानों में कुरान पढ़कर समझकर उस पर अमल करने उसे दूसरों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमा। ऐ मौला हमारे ईमानों की हिफाजत फरमा, हमारे बच्चों के ईमानों की हिफाजत फरमा। जी तो वीवर्स, अब बारी आती है आज के सवाल की। आज का सवाल ये है कि बनी इसराइल पर यहूदियों पर कोहे तूर पहाड़ को क्यों खड़ा किया गया था? यहूदियों पर कोहे तूर पहाड़ को क्यों खड़ा किया गया था? और आज का दूसरा सवाल तजवीद के मुतालिक है कि आज की आयत में हरूफे मद्दा कितनी बार आए हैं? ये बात याद रखिएगा कि हरूफे मद्दा 3 हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अलिफ पीछे जेर जबर हो अलिफ मद्दा होता है, वाव साकिन पीछे पेश हो वाव मद्दा होता है, या साकिन पीछे जेर हो या मद्दा होता है। आपने तीनों को गिनना है और तीनों की गिनती जो है वो बतानी है मैसेजेस में। इन सवालों के जरूर जवाब दिया करें। इससे क्या होता है कि आपके इल्म में भी इजाफा होता है और जो बंदे भी आपके ये मैसेज पढ़ेंगे या सुनेंगे, आप वॉइस मैसेज करती हैं, तो जिस को भी इल्म हासिल होगा तो उसका सवाब आप लोगों को भी मिलेगा, क्योंकि आपकी वजह से उसने ये इतना इल्म हासिल किया। तो हमारे साथ जुड़े रहिए। इसी तरह तजवीद और तर्जमा सीखने के लिए अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आपकी दुआओं की तलबगार अनम फैसल।